बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पहले अपने एक वीडियो में मैंने जेहलम के रहने वाले अली इंजीनियर के शिरकिया अकायद की निशानदेही की थी कि वो नबी अलैहिस्सलाम को कब्र में ज़िंदा मानता है और कहता है कि इसी कब्र में बरज़खी ज़िंदगी है, इसी कब्र में। तो कहीं ना कहीं ये इसी कब्र के कायल हैं, हालांकि नबी अलैहिस्सलाम जन्नत में ज़िंदा है, मदीने वाली कब्र में नहीं। दूसरी बात, अली इंजीनियर सहाबा के बारे में बहुत ज़ुबान दराज हैं, ख़ासकर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और इस ख़ानदान के ऊपर बहुत ही ज़्यादा ये शियों को खुश करने के लिए उल्टी सीधी बातें करते हैं। इन्हीं का हौसला है भाई, हम तो सहाबा इकराम के लिए बहुत ही दिल में मोहब्बत और एहतराम रखते हैं। सारे सहाबा आदल हैं, और वो सहाबा ख़ासकर जिन्होंने तलवारों की छाँव के नीचे अपनी ज़िंदगियाँ बसर की हैं और नबी अलैहिस्सलाम के साथ और सहाबा इकराम के साथ रहकर जिन्होंने अल्लाह के रास्ते में घोड़े दौड़ाए हैं, तो उनके लिए तो बहुत ही इज़्ज़त और एहतराम होना चाहिए। आज मैं आपको अली इंजीनियर का एक ख़ास शिरकिया अक़ीदा और बल्कि ताग़ूत की बंदगी जिसको कहते हैं, वो आपके सामने लाना चाह रहा हूँ। पहले ये क्लिप सुनिए, फिर इंशाअल्लाह इसके ऊपर तबसरा करने की कोशिश करूँगा। पहली बात तो ये कि जो कॉमन औलिया है ना जी, उसके ऊपर तो कभी ऐसी बात नहीं हो। आप कभी नहीं देखेंगे मैंने इमाम बुखारी या इमाम मुस्लिम के बारे में कोई ऐसी बात की हो। रह गए शेख अब्दुल कादिर जिलानी, तो मैंने जब भी उनका नाम लिया है रहमतुल्लाह अलैह के साथ लिया है। उनके साथ जो चीज़ें गलत मंसूब हैं, मसलन उनका एक वाक़या वो अक्सर कोट करते हैं कि जी वो उनका लोटे की जो टूटी थी वो किबला रुख नहीं थी, तो उन्होंने मुरीद को गुस्से से देखा, वो वहीं पे उसका दम निकल गया। फिर उन्होंने लोटे की तरफ गुस्से से देखा तो वो टूटी उस तरफ होगी। तो उस पर मैंने कहा कि भाई ये जो आप झूठ उन पे बांध रहे हैं, तो काश ऐसा होता कि वो पहले लोटे की तरफ देखते, मुरीद तो बच जाता। और इसमें फिर मैं साथ हमेशा बोलता हूँ कि मैं किसी बुजुर्ग को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, उनके नाम पे जो आप कहानियां करवा रहे हैं ना, उन कहानियों को हम क्रिटिसाइज करें। तो ये आपने देखा है कि किस तरह इन्होंने एक ऐसे आदमी को दफ़ा करने की कोशिश की है और अपना मौक़िफ़ बयान किया है कि जो भी वाक़यात इस तरह के इनकी किताबों के अंदर लिखे हुए हैं, ये इन बुज़ुर्गों के नहीं हैं। तो बताओ वो किसके वाक़यात हैं? सदियों से मानते आ रहे हो कि ये गुनियत तालिबीन है, फ्यूज़ यज़दानी है, ये अब्दुल कादिर जिलानी की किताबें हैं, कश्फ़ुल माजूब है, ये अली हजवेरी की किताब है, इसी तरह मुहियुद्दीन चिश्ती के मलफूज़ात हैं, अहमद सरिंदी के ख़तूत हैं और उनकी बातें हैं। ये सारी के सारी गले से लगाए हुए, बगलों में दबाए हुए सदियाँ बीत गई हैं, और इन्हीं किताबों की वजह से आपने कहा है कि ये बहुत बड़े बुज़ुर्ग हैं जी, बहुत बड़े बुज़ुर्ग हैं। क्योंकि ना हम लोग इनके साथ उठे बैठे हैं ना आप, तो इस मामले में सब बराबर हैं। कोई भी नहीं कह सकता कि हाँ ये जो बातें हैं ये ऐसी नहीं हैं, मैं उनके साथ उठा बैठा हूँ, कोई भी नहीं कह सकता है। इस मामले में सब बराबर हैं। दूसरी बात है, ख़बर आई है, सीना बिसीना ख़बर आई है, किताबों के ज़रिए ख़बर आई है कि ये बहुत बड़े बुज़ुर्ग गुज़रे हैं और इन्होंने ये किताबें लिखी हैं, ये इनकी दीनी खदमात हैं। तो ये सब ने तस्दीक की, हम लोगों ने भी इसकी तस्दीक की। अब मामला तीसरी बात के ऊपर है, क्योंकि इन्हीं किताबों को देख के और इन्हीं वाक़यात को देख के इन लोगों ने कहा है कि ये बहुत बड़े बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, बहुत बड़े औलिया अल्लाह थे, और इनके वाक़यात बयान करते हैं। जिस तरह एक वाक़या मैं बताता हूँ कश्फ़ुल माजूब के अंदर, कि कश्फ़ुल माजूब के लिखने वाले अली हजवेरी साहब कहते हैं कि किसी ने मेरे ऊपर इतराज़ किया कि आपका पीर जो है वो पीर कामिल नहीं है, आपने गलत आदमी को पीर पकड़ लिया है। तो अली हजवेरी साहब कहते हैं कि मैंने कहा अच्छा चलो टेस्ट करते हैं। 3 थे हम, 2 मेरे दोस्त थे और एक मैं था। कहते हैं हमने कहा कि दिलों में कोई बात रखो, अगर दिल की बात बता दी तो पीर कामिल हैं, और अगर दिल की बात ना बताई तो फिर इसका मतलब नाक़िस हैं। तो कहते हैं हम तीनों गए और तीनों के दिलों की बात उन्होंने बता दी। तो ये वाक़यात है अल्लाह के बंदो, यानी ये मेयार बनाया जा रहा है कि जो दिलों की बात बताए वो पीर कामिल होता है। और अल्लाह की किताब कहे वल्लाहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, कि अल्लाह ही वो ज़ात है जो दिलों का हाल जानता है। ख़ुद नबी अलैहिस्सलाम दिलों का हाल नहीं जानते थे, और वही के मुताबिक मामलात होते थे या बग़ैर मामलात होते थे। लेकिन हमारे यहाँ ये क्या अक़ीदा बना लिया गया है, शौबाज करे परवाज़ दे जाने राज दिलांदे, कि शौबाज ऐसी हस्ती हैं कि जो ऐसी परवाज़ है इनकी कि वो जनाब दिलों के राज भी जान जाते हैं। इसी तरह अब्दुल कादिर जिलानी की किताबों के अंदर बेशुमार खुदाई के दावे हैं। कहते हैं कि ज़ईफ़ुल यकीन, तेरे पास ना दुनिया है और ना आखरत है, और इसकी वजह यह है कि तुमने औलिया अल्लाह की कदर नहीं की है। और औलिया अल्लाह की कदर ये है कि अल्लाह ताला ने अपने सामने इनको खड़ा किया
اور دنیا اور آخرت، جنت اور جنم سب ان کے حوالے کر دی، اپنی محبت دل سے نکال کے اپنے ثواب باقی سب کچھ ان کے حوالے کر دیا۔ تو بتاؤ، یہ اولیاء اللہ کی قدر بتا رہے ہیں عبد القادر جیلانی صاحب۔ پھر کہتے ہیں کہ اگر حکم کا پابند نہ ہوتا تو شریعت نے منہ میں لگامیں ڈالی ہوئی ہے، میں بتا دیتا کہ کھا کے کیا آئے ہو اور گھر میں کیا چھوڑ کے آئے ہو۔ یعنی بالکل وہی نقل اتاری انہوں نے جو عیسیٰ علیہ السلام کو معجزانہ طور پر ایک بات تھی، معجزانہ طور پر جو عیسیٰ علیہ السلام بتا دیا کرتے تھے کہ یعنی گھر کیا چھوڑ کے آئے ہو اور کھا کے کیا آئے ہو، یہ معجزہ تھا، اللہ تعالیٰ یعنی ان کو غیب کی اطلاع دیتا تھا۔ تو بالکل وہی انداز کہتے ہیں شریعت نے منہ میں لگامیں ڈی ہوئی ہیں، شریعت کی دجیاں بھی اڑا دیں، کیونکہ جو بندہ یہ کہے کہ میں دل کی بات بتا دیتا ہوں یا غیب کی خبر دے سکتا ہوں، تو اس نے تو شریعت کی دجیاں اڑا دیں۔ اور ساتھ کہتے ہیں کہ حکم کا پابند نہ ہوتا۔ کتنے واقعات ہیں بے شمار ان کی کتابوں کے اندر آپ پڑھیں کہ اللہ بندے کے اندر حلول کر جاتا ہے، کبھی بندہ اللہ کے اندر چلا جاتا ہے۔ تو یہ علی انجینئر صاحب کہتے ہیں کہ میرے دل میں ان کے لیے بڑا احترام ہے، یہ کچھ لوگوں نے میں ملا دی۔ اچھا، وہ ان لوگوں کا نام تو لوگوں نے جس نے ملائی ہے، اصل میں اس کو کہتے ہیں طاغوت کا کفر کرنے کی بجائے طاغوت کا دفاع کرنا، کہ جنہوں نے اللہ کی کتاب کو بدلا ہے، جنہوں نے اللہ کی کتاب کے خلاف یہ وحدت الوجود کے، وحدت الشہود کے اور حلول کے عقیدے اپنائے ہیں اور ان کو پھیلایا ہے بر صغیر میں، انہی کا دین چل رہا ہے، عبد القادر جیلانی کا، محی الدین چشتی کا، علی حجویری کا، شاہ ولی اللہ کا۔ اور وہ جو قرآن اور حدیث کی توحید ہے اس کو تو یہ مانتے ہی نہیں تھے، کہتے ہیں ہم قرآن کی ایک ایک نص سے وحدت الوجود ثابت کر سکتے ہیں۔ اور ڈاکٹر اسرار انہی کا دفاع کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ وہ جو سورہ الحشر کے اندر آیا ہو الاول والآخر والظاہر والباطن، یہ وحدت الوجود ہی تو ہے، اور کیا ہے، کیا تشریح کرو گے اس کے علاوہ؟ تو اندازہ لگائیے ڈاکٹر اسرار جیسے آدمی بھی انہی کو اپنا لیڈر مانتے ہیں، انہی کو اپنا مشاہیر مانتے ہیں۔ تو بتاؤ کہاں جائیں، کدھر جائیں؟ وہ توحید خالص کہاں ہے ان کے پاس؟ اصل میں یہ مولوی ہیں، خالص ان کا پیٹ دین کے ساتھ لٹکا ہوا ہے، اور یہ دنیا والوں کو خوش کرنے کے لیے یہ سارا معاملہ کرتے ہیں۔ اور اس دور کے اندر اگر صحیح معنوں میں کسی نے اللہ کی وحدانیت کو بیان کیا ہے، توحید کا درس دیا ہے اور شرک کا صحیح معنوں میں رد کیا ہے اور شرک پھیلانے والوں کی خبر لی ہے، تو وہ ڈاکٹر مسعود الدین عثمانی رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے یہ کچھ کتابیں بھی بلکہ لکھی ہیں، یہ جو مختصر کتابیں ہیں لیکن صرف شرک کی نشاندہی کے اوپر، ایمان خالص قسط اول اور ایمان خالص قسط دوم، پھر وفات النبی، پھر عذاب برزخ، اور پھر یہ مزار اور یہ میلے، اللہ کا گھر اور یہ درگاہیں، واسطے وسیلے کا شرک، فلاح کا راستہ، نجات کی ایک راہ ہے، اور تعویذ گنڈا شرک ہے۔ اس کے اندر انہوں نے اس اجرت کو بھی، اذان کے اوپر پیسے لینے، امامت کے پیسے لینے، سب کو ناجائز اور حرام قرار دیا ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں۔ اور ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا بھی فتویٰ لائے ہیں کہ دیکھو حنفیو، تم کہتے ہو ابو حنیفہ کی بات مانتے ہو؟ ابو حنیفہ تو کہتے ہیں کہ وہ مؤذن جو اذان پر اجرت لیتا ہے، وہ امام جو امامت کے اوپر پیسے لیتا ہے، ظاہری بات ہے وقت بھی اس وقت لگے گا، ٹائم تو لگے گا، لیکن اس کے پیسے لیتا ہے تو وہ حرام اور ناجائز ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیے، یہ ہے صحیح معنوں میں یعنی کفر بالطاغوت اور شرک اور کفر کی نشاندہی کرنا، جو علی انجینئر صاحب کے بس کی بات نہیں۔ اس نے تو لوگوں کو خوش کرنا ہے نا، اس نے تو میڈیا کو خوش کرنا ہے، عوام کو خوش کرنا ہے، اس لیے تعویلیں پیش کرتا ہے کہ یہ کسی اور نے ملا دیا ہوگا، اور کہتا ہے میں بڑی عزت کرتا ہوں جو شرک اور کفر پھیلا کے مر گئے ہیں، طاغوت بنے ہیں، ان طاغوتوں کی عزت کرنے والا یہ اللہ کے دین کا کبھی داعی نہیں ہو سکتا، یقین کیجیے۔ اللہ تعالیٰ اس کے شر سے ہمارے بھائیوں کو بچائے اور پوری دنیا کو بچائے۔ بہت شاطر مولوی ہے اور بہت ہی فریب کے ساتھ اس نے پگڑی باندھی ہوئی ہے، اور داڑھی رکھ کے آیا ہے، پگڑی باندھ کے آیا ہے، ٹخنے ننگے کر کے آیا ہے، اور عوام کو، خیر عام لوگ تو اس کی حیثیت کو جانتے ہیں، لیکن کچھ لوگ جو ان کے ساتھ مل گئے ہیں، میں ان کی آنکھیں کھولنے کے لیے چند واقعات آپ کے سامنے لائے ہیں کہ اس کی یہ شاطرانہ باتوں پر نہ جانا، اس کے اندر بغض بڑھا ہوا ہے صحابہ کے لیے اور اللہ کے دین خالص کے لیے، اور یہ طاغوتوں کی محبت کے اندر ڈوبا ہوا آدمی ہے۔ اللہ تعالیٰ غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔